व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब जुमर ख़ान साहब, सरपरस्त अलप्याल वेलफेयर ट्रस्ट, जनाब जावेद ख़ान अलप्याल, चेयरमैन अलप्याल वेलफेयर ट्रस्ट, मोअज़्ज़ज़ ट्रस्टीज़, अरकान मंज राजपूत अलप्याल कबीला और मजलिस शूरा राजपूत अलप्याल कबीला और दूर व नज़दीक से आए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी, मैं आप सबको अपने जद्द अमजद राय जलाल ख़ान अलमारूफ पीर अलपा की आखिरी आरामगाह के साए में खुश आमदेद कहता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब ने बाबा जी की इस तकरीब को रौनक बख्शी। मेरे प्यारे भाई चौधरी सलीम मुमताज़ ने कल एक शेर भेजा, वो मैं ज़रूर पढ़ूँगा कि ये अलग बात के खामोश खड़े रहते हैं, ये अलग बात के खामोश खड़े रहते हैं, फिर भी जो लोग बड़े हैं बड़े रहते हैं। ऐसे दरवेशों से मिलता है हमारा शिजरा, ऐसे दरवेशों से मिलता है हमारा शिजरा, जिनके जूतों में कई ताज पड़े रहते हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन, ये पैदाशी फितरत है कि हर इंसान अपने आबा व अजदाद से मोहब्बत करता है। ये एक जज्बा है और ये एक ख्वाहिश है जिसका इजहार वो मुमकिना तरीक़ों से करता है। ज़ुमरुद ख़ान साहब और उस्मान अकाई साहब के बाद मेरे पास कहने के लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे शुक्रिया के लिए कहा गया है और मैं हाज़िर हूँ। हमारे जद्द अमजद राय जलाल ख़ान एक बेमिसाल किरदार के मालिक और शुजाअत व बहादुरी का अमली नमूना थे। उन्होंने हमेशा ख़ानदानी और कौमी इज़्ज़त व वक़ार को दुनिया की हर आराइश पर तरजीह दी। अब हमें यह देखना है कि हम अपना जद्द अमजद को बेहतरीन खराज अक़ीदत कैसे पेश कर सकते हैं। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम हर साल जब उनकी याद मनाते हैं तो ये सोचें कि बाबा जी ने जो दर्स दिया हम उस पर कितना अमल कर रहे हैं, हम इंसानियत के लिए क्या कर रहे हैं। यकीन कीजिए प्रोफेसर साहब, जैसे आपने भी फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ो जल हम में से किसी से ये नहीं पूछेगा कि तुम्हारे बाप के पास 100 कनाल ज़मीन थी और तुमने 500 कनाल बनाकर और फिर वो सब कुछ वहाँ ही छोड़कर इंसानियत की क्या खिदमत की है। तुम अपने बच्चों को तो बड़ा चौधरी बनाने में लगे रहे, लेकिन क्या कभी किसी रिश्तेदार या बिरादरी की खबर ली कि वो किस हाल में हैं, वो कैसे ज़िंदा हैं। तुमने हमेशा ये सोचा कि मेरी औलाद खुशहाल रहे, मगर कभी ये सोचा कि किसी और का बच्चा भी बेहतर हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मंज राजपूत अलप्याल कबीला ने इंसानियत की खिदमत को परवान चढ़ाया और जब इस कबीला को ज़ुमरुद ख़ान और ब्रिगेडियर जावेद अलप्याल की सूरत में अलप्याल वेलफेयर ट्रस्ट का झंडा मिला तो ये नौजवान आगे बढ़ रहे हैं, दिन ब दिन फलाह व बहबूद को अमली जामा पहना रहे हैं। और मुझे मंज राजपूत अलप्याल कबीरा के सरपरस्त आला होने की हैसियत से ये कहने में कोई आर नहीं ज़ुमरुद साहब कि अलप्याल वेलफेयर ट्रस्ट की सरपरस्ती में मंज राजपूत अलप्याल कबीला गुज़श्ता 6 दहाइयों के एक बड़े खला को पुर करने में कामयाब हो चुका है। और आज ये सारे हमारे नौजवान मोहम्मद शबीर चौधरी ऑफ पिंड मलू की क़यादत में आपसे ये अहद करते हैं कि हम कौम और बिरादरी की यकजहती की रस्सी को मजबूती से पकड़े हुए आगे बढ़ेंगे और दूसरी बिरादरी और कौमों के लिए एक अमली नमूना पेश करेंगे, क्योंकि हमने ये साबित करना है कि फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। मोहम्मद शबीर चौधरी साहब, आप जिस तरह इन नौजवानों के साथ कदम बा कदम रवां दवा हैं, आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं कि जब ये पौधा एक तन आवर दरख्त बनकर इलाका सवां पर अपना साया फैलाएगा, क्योंकि हमने इस पौधे की बुनियाद इस शेर पर रखी कि एक शजर मोहब्बत का ऐसा भी लगाया जाए,
ایک شجر محبت کا ایسا بھی لگایا جائے پڑوسی کے آنگن میں بھی جس کا سایہ جائے۔ اس دفعہ منج راجپوت الپیال قبیلہ نے اس کانفرنس میں شہداء اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں اس سے پہلے کہ اس پروگرام کی طرف جاؤں، کچھ دن پہلے چودھری سفیر ارشاد الپیال پڑیال نے ایک کنال زمین، ایک کنال سے زیادہ ہے، قیمتی جگہ الپیال ویلفیئر ٹرسٹ کے حوالے کی ہے، اور وہاں پہ زمرد خان صاحب کو یہ ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ فاطمۃ الزہرا ہیلتھ سینٹر قائم کرنے میں آپ منج راجپوت الپیال قبیلہ کی معاونت کریں۔ الپیال ویلفیئر ٹرسٹ ہر طرح کا ان کے ساتھ ہیں، اور ساتھ رہ کر ہم پڑیال ویلفیئر سوسائٹی اور اہل پڑیال کے بھی مشکور ہیں، کیونکہ انہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی ہے کہ الپیال ویلفیئر ٹرسٹ ایک دفعہ پھر اس جگہ آئے اور ہماری رہنمائی کرے۔ ہم انشاءاللہ بریگیڈیئر جاوید الپیال کی قیادت میں آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ شہداء کی خدمات کا کچھ بھی صلاح ہم تو نہیں دے سکتے، لیکن یہ کوشش ضرور کر سکتے ہیں کہ آنے والی نسلوں کو یہ بتا سکیں کہ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، لہو جو ہے شہید کا وہ قوم کی زکوٰۃ ہے۔ شہداء کے خاندان جو یہاں تشریف لائے ہیں ان کو منج راجپوت الپیال قبیلہ کا پیغام ہے کہ ہم ان محافظوں کی خدمات کبھی نظر انداز نہیں کریں گے۔ شاید ہم جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کے احسان کا بدلہ تو نہ دے سکیں، لیکن یہ قبیلہ ہر وقت آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہوگا، اور یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم ان شہداء اور غازیوں کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں ہونے دیں گے۔ چیئرمین الپیال ویلفیئر ٹرسٹ بریگیڈیئر جاوید الپیال کی ہمیشہ یہ خواہش اور کوشش رہی کہ کسی بھی شہادت کے وقت ٹرسٹ اور قبیلہ کے افراد جس طرح ممکن ہو شہید کے لواحقین کے پاس جائیں، حاضری دیں، اور مجھے یہ کہنے پر فخر محسوس ہو رہا ہے کہ اس میں ہم نے کسی برادری یا قبیلہ کی کوئی تفریق نہیں رکھی، کیونکہ شہید اس ملک کا سہرا ہیں اور الپیالوں کے سر کے تاج ہیں۔ میں آخر میں تمام آنے والے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے جناب زمرد خان صاحب اور بریگیڈیئر جاوید الپیال صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ سٹیج پر تشریف لائیں۔ میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ اب میں جس شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں اس کا اس ملک اور خصوصاً الپیال برادری پر بہت بڑا احسان ہے۔ اس نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے منج راجپوت الپیال قبیلہ کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے، اور آج آپ نے بتانا ہے کہ قومیں اپنی غازیوں اور شہداء کو کس طرح یاد کرتی ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ بھرپور تالیوں میں کھڑے ہو کر ہمارے غازی محمد انعام علی کا استقبال کریں، اور بہت دیر تک کریں، کیونکہ اس کا احسان ہم اور کسی طریقہ سے شاید نہ اتار سکتے ہوں۔ محمد انعام علی ہمارا پیارا بھائی غازی تشریف لا رہے ہیں۔ معزز ممبران شورا کی گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج تے تشریف لے آؤں۔ مرکزی مجلس شورا دے تمام ممبران، اچھا تالیاں بجاؤ جی سارے غازی صاحب واسطے۔ غازی صاحب دی جڑی لت کٹن ہوئی ہے اس تے اتنے ہن بھی سانچا لگا ہوا جڑا ہڈیاں جوڑنے اس ہوندا ہے، انتہائی تکلیف وچ مبتلا، مطلب یہ لت ریموو ہون تو بعد بھی سکون وچ کوئی نہیں، وہ ہڈی اجے جڑی کوئی نہیں ہے۔ اس تکلیف دے باوجود انہاں دا اس طرح تھا ہونا اور تھوڑے سامنے سیڑھیاں چڑھ کے اپنے جد امجد کے قدماں حاضر ہونا، یہ اس محبت کا غماز ہے کہ جڑی بیان نہیں آ سکتی۔ اور انہاں دی اس جرت و بہادری دے پیش نظر حکومت پنجاب پاکستان پولیس کا سب تو بڑا اعزاز جڑا ہے قائد اعظم پولیس میڈل وہ انہاں دین دا اعلان کیتا، جڑا آئندہ 14 اگست غازی صاحب صدر ہاؤس پیش کیتا ویسے صدر پاکستان کی طرفوں۔